आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 3 बुर्ज मीज़ान, अक़रब और कौस। कैसा गुजरेगा इनका माह दिसंबर 2025। तो हम ज़ैचे के 12 खाने देखते हैं हर बुर्ज के, जैसे मीज़ान है, अक़रब है, कौस, इनके 12 खाने देखेंगे। वो 12 खाने क्या होते हैं कि हम इनका महीने का क्या देखेंगे कि किस चीज़ में ये एहतियात करें। नंबर 1 शख्सियत, हैसियत, दौलत, ज़राए आमदनी, अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई, हादसा, ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, औलाद, किस्मत, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, मंगनी, मोहब्बत, मर्द, मुलाजमती तरक्की, अफसरान बाला, हकाम बाला और सरकारी नौकरी, मियाँ बीवी, शराकती कारोबार, शादी, निकाह, दूसरी शादी, ज़िंदगी, मौत, इंश्योरेंस क्लेम और विरासत की जायदाद, विरासत के मुकदमात और बेगुनाह कैद, कर्ज, मर्द, माली धोखा, बैरून मुल्क सफ़र, माँ की सेहत, मजहब, कानूनी पेचीदगियाँ, आला तलीम, मुकाबले का इम्तिहान, कारोबार, मार्केट वैल्यू, दोस्त, अहबाब, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़वाइद, खुफिया दुश्मन, एमिग्रेशन के मसाइल, अखराजात, माजी के केस और साया जादू के असरात। ये हम देखते हैं इन 3 बुर्जों के, मीज़ान, अक़रब और कौस के, कि माह दिसंबर में इनमें क्या क्या रहेगा। मीज़ान बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत, हैसियत मुतासिर रहेगी 1 तारीख से लेकर 20 तारीख तक। आपकी ज़िंदगी पर मौत के लाले मंडला सकते हैं, बादल मंडला सकते हैं, आप बेगुनाह कैद हो सकते हो, आपकी शख्सियत पर लोग उंगलियां उठाएंगे। तो इसलिए नापसंदा लोगों, नापसंदा जगह पर ना जाएं, सियासी मजहबी गुफ्तगू ना करें। इसके अलावा आप बेगुनाह कैद हो सकते हो, आपको माली धोखा हो सकता है, आपको कोई डाका लग सकता है, चोरी हो सकती है, विरासत की जायदाद में नुकसान हो सकता है, विरासत के मुकदमात आपके खिलाफ जा सकते हैं। अगर कोई ऐसे मुकदमे आए तो ले देकर जान छुड़ा लेना ही बेहतर है। तो अब ये लेकिन 21 से लेकर आगे जो है ना 31 तक ये हालात दुरुस्त होंगे। आपकी दौलत, ज़राए आमदनी 1 तारीख से लेकर 5 तारीख तक दुरुस्त रहेगी, मियाँ बीवी के ताल्लुकात भी दुरुस्त रहेंगे, शराकती कारोबार भी दुरुस्त रहेगा। लेकिन 6 तारीख से लेकर 31 तारीख तक ये ख़राब है। मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा, नौबत तलाक तक जा सकती है, शादी निकाह बंदिश हो सकती है, निकाह टूट सकते हैं। इसके अलावा दूसरी शादी वाले भी नाकाम हो सकते हैं और इसके अलावा दौलत का नुकसान आ सकता है, आपका कोई डाका चोरी लग सकती है। तो इसलिए बुर्ज मीज़ान वालों, इस दौरान आपने बहुत एहतियात करना है। इसके अलावा आपके अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक़्तिसादी, मजहबी सफ़र कामयाब है, अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई साथ देंगे। आपके हादसे का पूरा महीना कोई ख़तरा नहीं। आप बीमार हैं तो शफा मिलेगी, सरकारी नौकरी ढूंढना चाहते हैं तो इस महीने मिलेगी, तबादला चाहते हैं तो मिलेगा और बीमारी से भी शफा मिलेगी। इसके अलावा ख़ानदान में शैतान लोग दब जाएंगे, ख़ानदानी फसादात दब जाएंगे, ख़ानदान फले फूलेगा, आप नई सवारी का हसूल मुमकिन है, पुरानी सवारी भी बनवा सकते हैं। अगर चोरी हो गई तो बाजियाब हो सकती है। औलाद के मसाइल हल होंगे, हामला ख़वातीन उनका जच्चा बच्चा महफूज रहेगा, बे औलाद को औलाद होगी, जवान औलाद के मसाइल, जाब मंगनी, शादी, उनके अफेयर वो भी हल होंगे। मोहब्बत आपका साथ देगी मीज़ान बुर्ज वालों, किस्मत आपकी बुलंद रहेगी, कोई बड़ा इनाम निकल सकता है आपका, आप अपनी मोहब्बत के साथ मंगनी भी हो सकती है। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं, माँ की सद दुरुस्त होगी, मजहब में दिलचस्पी होगी, आला तलीम मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के बिल्कुल कामयाब है और दिल लगा कर मेहनत करें वो CSS PCS आराम से कर जाएंगे। इसके अलावा जो कोई आला तलीम के लिए वजीफ़ा अप्लाई करेगा उसको स्कॉलरशिप भी लग सकता है। खुफिया दुश्मन दफ़ा होंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, बैरून मुल्क कारोबार ज़बरदस्त होगा, अखराजात कंट्रोल होंगे, साया जादू, बद नज़रात, हवाई असरात का खात्मा होगा। कारोबार आपका पहले अशरे में ज़बरदस्त रहेगा, दरमियान वाला अशरा देख कर चलने का। 17 से 19 तक अक़रब लगेगा तो फिर आखिरी अशरा आपने कारोबार में बहुत एहतियात करना है। इसके अलावा आपके दोस्त व अहबाब, कारोबारी फ़ायदे 1 से लेकर 16 तारीख तक आपके ख़राब रहेंगे। अपना ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी, दोस्त धोखा देंगे, कारोबारी फ़ायदे रुक जाएंगे। लेकिन फिर जो है ना 16 से लेकर 31 तक दोस्त अहबाब साथ देंगे, कारोबारी फ़ायदे मिलेंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे,
اور اس کے علاوہ آپ نے اگر کوئی چیز ماضی میں خرید رکھی تھی بیچنے کے لیے تو وہ بھی آپ کو فائدہ دے گی۔ تو یہ تھی پریڈکشن میزان برج والوں کی۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج اقرب کی طرف۔ تو برج اقرب والوں، آپ کی شخصیت حیثیت زبردست رہے گی، لوگ آپ کی شخصیت کے گروید عاشق دیوانے رہیں گے، آپ بطور لیڈر سامنے آئیں گے۔ پورا مہینہ اپنا اس کا دسمبر 2025 کا، اور آپ بیمار ہیں تو شفا ملے گی، آپ کی ملازمتی ترقی ملے گی، اگر سرکاری نوکری یا تبادلہ چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو ملتا نظر آتا ہے۔ ذرائع آمدنی آپ کے زبردست رہیں گے، پیسے کی آمد ہے، اولاد کے مسائل حل ہوں گے، ان کی جاب منگنی شادی افیئر وہ سب مسئلے حل ہوں گے۔ اس کے علاوہ بے اولاد کو اولاد ہوگی، حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ محبت آپ کا ساتھ دے گی، اس کے ساتھ منگنی ہو سکتی ہے، قسمت آپ کی بلند رہے گی، کوئی بڑا انعام یا کوئی جیک پاٹ مفت دولت کا لگ سکتا ہے۔ اقرب برج والوں، ماہ دسمبر 2025 یہ جو ہے نا، آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں، اندرون ملک شہر سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے، خاندان جائیداد سواری زراعت مکان پلاٹ اس میں بھی آپ کو کامیابی ملتی نظر آتی ہے۔ اگر اس میں پیسے انویسٹ کریں گے تو آپ کو بہت فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اگر نئی سواری خریدیں تو بھی خرید سکتے ہیں، زرعی زمین یا مکان پلاٹ خریدیں تو بھی خرید سکتے ہیں۔ یہ بہت اچھا مہینہ ہے اس سلسلے کے لیے، اور سواری کا حصول بڑا زبردست ہے، آپ سواری خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بیرون ملک جانے کے راستے آپ کے 3 سے لے کر 5 تک کھلے ہیں، پھر جو ہے نا 6 سے لے کر 3 سے لے کر 5 تک کھلے، یعنی پہلا عشرہ جو ہے نا بیرون ملک جانے کے لیے اچھا ہے، درمیان والا عشرہ دیکھ کر چلنے کا ہے۔ 17 سے لے کر 19 تک جب قمر اقرب ہوگا تو پھر یہ سلسلہ خراب ہو سکتا ہے، اس لیے احتیاط کریں۔ باہر ٹریکٹر والا نامراد گاون چلائی ودے کتھائیں اندے ریکارڈ اندے وچ آ گئے تو میری ٹک ٹاک نہ بند کر دے، نامراد کو خود کو گجکار نصیب تھی دے، لوگوں کو گاون ودا سنے دے وہ نات۔ باقی رہی بات اب برج اقرب والے، تو آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں، لیکن آخری عشرہ اس میں بہت احتیاط کرنا ہے۔ مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے ناکامیاب ہوتے ہیں، ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، مذہب سے دوری اختیار ہو سکتی ہے۔ آپ کا کاروبار 1 سے لے کر 10 تاریخ تک زبردست، 1 سے لے کر 16 تاریخ تک خراب رہے گا، اور پھر 16 سے لے کر 31 تاریخ تک آپ کا کاروبار زبردست رہے گا۔ اس لیے آپ نے اگر کوئی کاروباری قدم اٹھانا ہے تو اگر دسمبر کی 16 کے بعد ہی اقرب برج والے اٹھاؤ تو اس کے لیے یہ بہت اچھا ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں، آپ کی سواری خریدنا چاہتے تو خرید سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے تعلقات 1 سے لے کر 20 تک خراب رہیں گے، نوبت طلاق تک لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے، اس لیے میاں بیوی کے درمیان قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کرو۔ شادی پر بندش ہے، دوسری شادی والے بھی ناکام نظر آتے ہیں، اور نکاح بھی ٹوٹ سکتے ہیں۔ خفیہ دشمن سازشیں کر رہے ہیں، وہ آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کیا کھاتے ہو کیا پیتے ہو کیسے اٹھتے ہو کیسے بیٹھتے ہو، اس لیے خفیہ دشمنوں کی سازشوں کا جواب ان عقل سے دو۔ آپ کے اگر بیرون ملک آپ رہائش پذیر بدری یا سازش آپ کو وطن واپس کر دیں گے، لیکن 21 سے لے کر جو ہے نا 31 تاریخ تک یہ 10 دن آپ کے لیے بہت اچھے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان اگر لڑائی جھگڑا تھا تو نوبت طلاق تک تھی، اب راضی نامہ ہوگا، خفیہ دشمن دفاع ہوں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، ماضی کے کیس دب جائیں گے، اور اخراجات بھی کنٹرول ہو گئے، سایہ جادو کے اثرات بھی بند ہو جائیں گے، زندگی پر موت کے بادل ہٹ جائیں گے، بے گناہ قید ہیں، اقرب والوں تو رہائی ملے گی، دوست احباب آپ ساتھ دیں گے، کاروباری فائدے ملیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج قوس کی طرف۔ قوس برج والوں، قوس برج والوں، آپ کی شخصیت حیثیت زبردست رہے گی، آپ بطور لیڈر سامنے آئیں گے، آپ کا خاندان جائیداد سواری زراعت مکان پلاٹ اس میں آپ کو کافی فائدہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر آپ اس میں پیسہ انویسٹ کریں گے، اگر آپ زمین جائیداد میں پیسہ انویسٹ کریں گے تو آپ بہت پیسہ کمائیں گے، تو اس لیے زمین جائیداد خریدنے کے راستے کھلے ہیں۔ آپ کرائے کے مکان سے ذاتی مکان میں آ سکتے ہیں، نئی سواری کا حصول بھی ممکن ہے۔ ذرائع آمدنی آپ کے بڑھیں گے، پیسے کی آمد ہے، اور آپ اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں معاشی سفروں میں کامیابی، اور آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں، عزیز رشتہ دار سسرال رشتہ دار بہن بھائی بھی ساتھ دیں گے۔ حاملہ خواتین کو 1 سے لے کر 5 تاریخ تک کوئی خطرہ نہیں، اور خفیہ دشمن بھی 1 تاریخ سے 5 تاریخ تک پیچھے ہٹے رہیں گے، لیکن آخر درمیان والا عشرہ یہ دیکھ کر چلنے کا ہے، اور جو آخری عشرہ ہے یعنی 17 سے لے کر 31 تک
खुफिया दुश्मन आपके पीछे लग जाएंगे, अखराजात कंट्रोल नहीं होंगे, साया जादू के असरात आएंगे, हामला खवातीन को खतरा होगा, जच्चा बच्चा को खतरा होगा, जवान औलाद के मसाइल, जा बंगली शादी सादात बन जाएंगे, कोई बड़ा इनाम नहीं निकल सकता। इसलिए मोहब्बत रूठ सकती है, किस्मत फूट सकती है उस दौरान। बीमार हो सकते हो 1 से लेकर 20 तारीख तक कौस बुर्ज वालों, और फिर आपके दोस्त व अहबाब आपका साथ छोड़ जाएंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी न होगी, कारोबारी फ़ायदे रुक जाएंगे, और अगर सरकारी नौकरी ढूंढ रहे हैं तो वो नहीं मिलेगी। लेकिन ये 21 से लेकर 31 के दरमियान सरकारी नौकरी भी मिल सकती है, बीमारी से शफा मिलेगी, दोस्त अहबाब साथ देंगे, कारोबारी फ़ायदे मिलेंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे कौस बुर्ज वालों के, और जिनकी शादियां नहीं हुई उनकी शादियां हो जाएंगी, दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। शरारती कारोबार वो भी कामयाब है, रियल कारोबार वो भी कामयाब है। इस दौरान कारोबार के, शादी के और मियाँ बीवी के दरमियान जिस किस्म की इस्लाह चाहते हैं, जितना तरक्की चाहते हैं, ये हो सकती है कौस बुर्ज वालों के लिए। कौस बुर्ज वालों, आपकी ज़िंदगी पर मौत के बादल हट जाएंगे। तकरीबन पूरा महीना ही अच्छा है, सिर्फ 17 से लेकर 19 तारीख तक। आपकी डूबी रकम वापस होगी, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, माली मुआहदा तय पा जाएंगे। बैरून मुल्क जाने के रास्ते आपके 1 से लेकर 16 तारीख तक बंद हैं। माँ की सेहत खराब हो सकती है 1 से लेकर 16 तारीख तक। फिर जो है ना कानूनी उलझने आ सकती हैं, मज़हब से दूरी इख्तियार करते हुए नजर आओगे। लेकिन 17 से लेकर 31 तक माँ की सेहत दुरुस्त होगी, मज़हब में दिलचस्पी होगी, बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले होंगे, आला तलीम और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के भी कामयाब होंगे। आखिर में मैं आपको ये कहूँगा कि अगर चाहते हैं कि कोई रिज्जत ना आए तो आप सदका करें। दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा, इनको मिलाकर हर रोज़ थोड़ा सा सदका कर दिया करो। जैसे ये देखो ऊपर पात्र पड़ी, इसमें पानी डालते हैं, यहाँ जो है ना सदका बखेर देते हैं, तो आप भी ऐसे बखेर दिया करें अपनी छत पर। इसके अलावा अगर हफ्तावार वज़ाइफ पढ़ना चाहते तो हफ्ते यागनी 1060 बार, इतवार या फतह 499 मतबा, सोमवार या लतीफ़ 129 बार, मंगल या काबिल 903 बार, बुध या मतालु 581 बार, जुमेरात या अल्लाह को 308 बार, जुमे या नूर 256 बार पढ़ने से तमाम रिजतें जो आपकी तरफ हवाई या जादुई आएंगी वो बंद हो जाएंगी। तो इलाज मुफ्त है, लेकिन कोई करेगा नहीं, सीधा आमिर के पास जाना है, भी ये करो ये करो। आप ये करें तो आप अपने आमिल खुद हैं। इसके अलावा मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान, आप किताब कुल जहान, या अल्लाह रसूलुल्लाह के सदके हर मुसलमान की खैर, हर मुसलमान का भला, या अल्लाह जो बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार अता फरमा दे, या अल्लाह जो मुसाफिर हैं उनको मंजिल अता फरमा दे, या अल्लाह बीमार को शफा अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके, या अल्लाह हासिद के हसद से, दुश्मन की दुश्मनी से और बदनज़र की बदनज़री से बचा दे मेरे मौला रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह हर मुसलमान के रिज़्क, माल, औलाद, फसलात में बरकत अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह जिनको औलाद दी है उनको औलाद बख्श दे रसूलुल्लाह के सदके, जिनको औलाद नहीं दी या अल्लाह उनको औलाद नरीना अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह हर हलाल कमाने वाले को ज़राए हलाल की तरफ खुले कर दे या अल्लाह रसूलुल्लाह के सदके। इस दज्जाल ज़माना से, इस कालियोग ज़माना से बचा दे हर मुसलमान को रसूलुल्लाह के सदके। या अल्लाह हर मुसलमान को दीन की तालीम हासिल करने की तौफीक अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।